अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की डेट नोट करें। नोट कर ले। आज की कोई असाइनमेंट है आपके पास? कौन सी असाइनमेंट? सबके पास कंबाइन है या किस तरह की एक जैसी असाइनमेंट है या अलग अलग है? तो बताएं कौन सी असाइनमेंट थी? आपको पता है सदफ? आपने इसकी बंडलिंग प्रॉपर तरीके से की है? इंस्पेक्शन कर ली है? कोई उसमें क्वालिटी का इशू या कोई ऐसी चीज़ नज़र आई हो जो रेक्टिफिकेशन करवानी है? कोई आल्टर, कोई पीस डैमेज? इसकी रिपोर्ट आपने ले लेनी है तमाम प्रोडक्ट्स की। ये बता रहे हैं ना, उसमें किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। आपके पेंडिंग कोई SOR हैं? मैंने ये हल्का सा बच्ची को पहले इसके बारे में बताया है। SOR आपकी साइट ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट है। लिखें SOR, कैपिटल में लिखें, इस तरह लिखना है SOR बड़े हरूफ में। SOR। अब नीचे S लिखे लाइन में, इसका फुल फॉर्म बनता है, ये एब्रीवेशन है, ठीक है। साइट S लिख के उसकी एक साइड पे S लिखें, दूसरी साइड पे जाके साइड लिखें। S के साथ फौरन साइट नहीं लिख देना। SITE साइट। नीचे वाली लाइन पे O लिखें। ऑब्जर्वेशन, OBFERVATION ऑब्जर्वेशन। नीचे R रिपोर्ट, REPO लिखवाए ना साइमा इनको साथ में। रिपोर्ट भी नहीं लिखना आता, दूसरों को भी लिखाए ना आसपास में। आपको पता है कि आप अकेली यहाँ पे इनसे ज्यादा पढ़ी हुई है, तो आपको पता होना चाहिए कि आपने खुद लिखकर इनको हेल्प दाएं बाएं, दो इधर खड़ी हैं, दो आपके उधर खड़ी हैं, आप उनको करें, एजुकेट करें उनको। रिपोर्ट अब दूसरों को चेक करें, उन्होंने रिपोर्ट ठीक लिखा है, उधर चेक कर लें रिपोर्ट ठीक लिखा है। मैम इनको आप इनको गाइड करें, रिपोर्ट आप इनको चेक करें। अच्छा, लेक्चर के दौरान में अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मैं मतलब आपको हेल्प कर रहा हूँ, एक एक चीज़ लिखा रहा हूँ, एक एक वर्ड आपको अलग अलग से लिखवा रहा हूँ, समझा रहा हूँ। अगर कोई मिस्टेक हो जाती है तो बेटा जो आप में से लीड कर रहा है या ज़्यादा पढ़ा हुआ है उसको आप या मैम से पूछ लें या बाद में आप मुझसे उसकी करेक्शन कर लें। चलें लिखें, इतना टाइम ना लेंगे, छोटी सी चीज़ है, 3 वर्ड है, टाइम बहुत कीमती है। साइट ऑब्जर्वेशन। अब SOR से क्या बना? अच्छा, अब ये तो जो भी आपके ऑब्जर्व, ये इसकी मिसाल आपको पता है कैसे हो सकती है? फॉर एग्जाम्पल कोई भी विजिटर आता है मैनेजमेंट का, नईम साहब आ जाते हैं, मैं आता हूँ, हमारे सुपरवाइजर आ जाते हैं, GM आ जाता है, कोई भी हमारे कंपनी का, फैक्ट्री का, इंस्टीट्यूट का कोई भी मैनेजमेंट का बंदा, ऑनरशिप से, मैनेजमेंट से, अकाउंट से, किसी भी डिपार्ट से उसने आना है, उसने आपके मामलात को देखना, उसकी नज़र पड़ गई है, आपका स्विच टूटा हुआ है, बटन नहीं है, वायर यहाँ से डैमेज है, इसकी एक तरतीब उस रूम के अंदर मौजूद है जहाँ पर, और ये हैजर्ड क्रिएट करते हैं। इसको नाम दिया गया है साइट ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट। अब साइट क्या है? साइट की आपको पता है साइट क्या होती है? जहाँ पर आप काम कर रहे हैं, जो एरिया आपका काम का है, जो प्रोजेक्ट एरिया है, वो आपकी साइट है, ठीक है। अच्छा, ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्व करना। ऑब्जर्वेशन का क्या मतलब होता है? ऑब्जर्वेशन एक इंग्लिश का वर्ड मैंने आपको लिखाया है, SOR, ऑब्जर्व करना। उसने देखा, उसने निशानदेही, उसने परख की, उसने देखा,
ऑब्जर्व किया उसने, जांच पड़ताल की उसने, ठीक है, तो उसको एक प्रॉब्लम, एक फॉल्ट नज़र आ गया, ठीक है, और वो फॉल्ट अभी ये बच्ची वहाँ पे ऑफिस में लेके आई थी, नईम साहब से इन्होंने उसको रेक्टिफाई करने की और ये सारी रिक्वेस्ट डालनी है, तो आप मुझे वो ज़रा दिखाएं, ये कंप्लीट हो गया ना कंसेप्ट, और इसकी रिपोर्ट जनरेट होती है। अब कैसे हुई है ये रिपोर्ट, एक बच्ची लेके आई है, ये सिंपल वर्क हो रहा था, नॉर्मली आप लोगों को पहले इस चीज़ का कंसेप्ट नहीं था, ठीक है, अब मैंने वक्त के मुताबिक, ज़रूरत के मुताबिक ये ज़रूरी समझा है कि मैं आपको ये इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक आपको इसकी ट्रेनिंग दे दूँ, ठीक है, SOR जनरेट कर। बेटा ये रिपोर्ट जो मैं आपको कहता हूँ कि आप रिपोर्ट बना के लेके आए, आपको तकरीबन कितना अर्सा हो गया? 4 मंथ कंप्लीट हो गए, 5 मंथ स्टार्ट है, तो इसके अंदर मेरे ख्याल में कि अगर आप मज़ीद इसके अंदर 5 साल और लगाएं तो भी आप मुकम्मल तौर पर प्रोजेक्ट को नहीं सीख सकते। ये टाइम टेकिंग चीज़ें होती हैं, टाइम स्पेंड करने के साथ साथ एक्सपीरियंस के साथ साथ चीज़ें होती हैं, और ये ऑब्जर्वेशंस और आपकी कंप्लेंट्स और बहुत सारे ऐसे मामलात, ऐसी चीज़ें होती हैं जो डेली बेसिस पे नई शक्ल के अंदर वो जनरेट होती रहती हैं, प्रॉब्लम्स होती रहती हैं, ट्रबल शूट्स होती रहती हैं, समझ रहे हैं, और उनका सोल्यूशन क्या होता है? सारी चीज़ों का सोल्यूशन किताब में नहीं होता, आप अपनी कैपेसिटी को बढ़ा के इन चीज़ों को जनरेट करना शुरू करें, अपने अंदर खुदकार बनना शुरू करें। आपको एक मुकम्मल गाइडलाइन अगर चाहिए है, एक प्रॉपर एक टीचर चाहिए है, तो ये तो नहीं पॉसिबल हो सकता बेटा। कौन फ्री ऑफ कॉस्ट में ये सारी चीज़ें बेयर करता है? बड़े बड़े इदारे हैं, एडमिशन फीसेस उनकी आप देख लें, उनकी मंथली फीसेस देख लें, और वो उस लेवल का नॉलेज, मैं किसी को निशाना बनाकर बात नहीं कर रहा, ओवरऑल मैं अपने सिस्टम की बात कर रहा हूँ, हमारे मुआशरे के अंदर, हमारी कंट्री के अंदर कैसे रूल्स रेगुलेशन है, या यंग जनरेशन के लिए, उनके स्किल्स के लिए बहुत सारे इदारे काम कर रहे हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि 24 आवर्स के लिए अगर आप इस चीज़ को देखें तो ये एक बेस्ट प्लेटफॉर्म है आपके लिए। आपको नींद आ रही है? नहीं, आपको मेरे ख्याल में नींद आ रही है, खड़े खड़े नींद आ रही है। ये साइट ऑब्जर्वेशन रिपोर्ट है जो आपने लिखा है कि सर हमारे रूम के अंदर वायरिंग जो है वो उसकी ख़राब हो चुकी है, टूट चुकी है, और वहाँ पर उखड़ गई है एक साइड से, इस तरह का आपने किया है। और सेकंड पे आपने इसका फ्लीस के फैब्रिक के बारे में जो बात की है। अच्छा, सबसे पहले तो ये आपको SOR का कंसेप्ट जो क्लियर हो गया कि ये आपने इसको ऊपर SOR लिखना है, आइंदा के बाद SOR लिखना है। उसके बाद रिलेटेड जो आपका डिपार्टमेंट है वहाँ पर आपने SOR सबमिट करना है। बड़ी कंपनीज के अंदर तो इसका ये होता है कि हम लोग वहाँ पे, जो मैं आपको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के मुताबिक टीच कर रहा हूँ, जो प्रैक्टिकल मेरे पास है, जिसका एक्सपीरियंस मेरे पास है, उसके मुताबिक मैंने आपको बताया कि कोई भी मैनेजमेंट का बंदा साइट के ऊपर जाता है, उसको कोई भी प्रॉब्लम हुई है, नज़र आया है, हैजर्ड बेसिकली नुक्तेचीनी या वो कीड़े निकालने वाली बात नहीं होता, ये क्वालिटी को मेंटेन करना होता है, मैनेजमेंट को, वर्कर्स को, और अपने प्रोजेक्ट को सिक्योर करना होता है। अब ये जो मामला है ना, ये SOR, इसलिए मैंने आपको अब लेक्चर की सूरत में आपको खड़ा किया है कि ये क्रिटिकल में आता है, फिर उसको कलर कोडिंग दी जाती है, ठीक है, उसका ग्राफ बनता है कि ये SOR कितने टाइम में हल होना चाहिए, इसको रेक्टिफाई कितने टाइम में, इसकी टॉलरेंस कैपेसिटी इसकी कितनी है, नहीं सकते। और ये इलेक्ट्रिकल का इशू है, इसको मैं रिकमेंडेड कर रहा हूँ, ये वेरी हाई रिस्क है, ठीक है, लिखें इलेक्ट्रिकल, नीचे एक लाइन छोड़ के नीचे लिखें, इलेक्ट्रिकल का जो इशू है वेरी हाई रिस्क, इसके ऊपर रिस्क नहीं लेना, इसकी टॉलरेंस कैपेसिटी, बर्दाश्त की कैपेसिटी 0 रखें, करंट लगेगा आपकी लाइफ एंड कर देगा। इदारे के अंदर मैं समझता हूं कि अब्दुल हकीम के अंदर खड़े होकर आपको जिस इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से मुतारिफ करवा रहा हूं, इसको समझने की कोशिश करें। और मेरे पास नेक्स्ट टाइम के लिए इतना टाइम नहीं होता कि मैं इन छोटी छोटी चीज़ों को, ये अपनी ज़ाती तौर पे भी आप शौरी तौर पे भी इस चीज़ को समझ सकते हैं कि करंट से आपकी दोस्ती, किसी का कोई रिश्तेदारी नहीं हो सकती। इलेक्ट्रिसिटी किसी की, इसने अपने जनरेट करने वालों को, एक्सपीरियंस करने वालों को इसने नहीं छोड़ा, ठीक है, तो इससे किसी किस्म की कोई दोस्ती, कोई तल्लुक, कोई रिश्तेदारी नहीं है किसी की। ये तो कॉमन सेंस है ना, बीइंग ह्यूमन, ठीक है। तो इसको आपने वेरी हाई रिस्क लेना है। फॉरन इलेक्ट्रिकल लिखते जाएं बेटा, आप नोट डाउन करें, ये ले लिखें, आप अपने इसके ऊपर लिखें,
इलेक्ट्रिकल इशू कोई भी आपका वास्ता सारा दिन इलेक्ट्रिसिटी से है, ठीक है। आप इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स के ऊपर काम करते हैं मैम, आप इनको गाइड करें। आपका शुरू से लेकर एंड तक इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड काम है। आपकी मशीनें टोटली कंप्यूटराइज हैं, टोटल इंडस्ट्रियल मशीनरी है, आपकी कटिंग के इंस्ट्रूमेंट, इवन आपके रूम्स के अंदर तमाम जितने भी इक्विपमेंट, टूल्स और आपके इंडस्ट्री के रिलेटेड चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं वो इलेक्ट्रिक पे हैं। और ये कितने अरसे से पेंडिंग में जा रहा है, इस चीज़ की रिपोर्ट होनी चाहिए। और ख़ास तौर पे इलेक्ट्रिकल इशू नईम साहब, ये आप कतई तौर पर ऑन एयर जा रहे हैं, आप इस चीज़ को कभी इग्नोर नहीं कर सकते, वगरना आर्टिकल या कोई भी चीज़ फेस। आप अपने सिस्टम को सिक्योर रखें। अपने सिस्टम से ज़्यादा बेहतर तरीका सिक्योर करने का वो हमारी ह्यूमन बीइंग, हमने इंसानों को सेव करना है, हमने जानों को सेव करना है, हमने प्रिकॉशंस देनी है, हमने स्टैंडर्ड्स बताने, एजुकेट करना है, हमने उनके सेफ्टी इक्विपमेंट्स प्रोवाइड करने, पीपीईज, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट्स, ठीक है। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनको इन चीज़ों के बारे में नहीं पता। आपकी एजुकेशन कितनी है बेटा? तालीम कितनी है आपकी? 5। आप 5 पढ़ी हुई हैं। आप कितनी आप प्राइमरी पास हैं, आप मैट्रिक किया हुआ है, आप मिडल, और आप और वो बच्ची प्राइमरी पास है। अब मैं जो इंग्लिश में या जो चीज़ों में आपको लेक्चर दे रहा हूँ, आप इस चीज़ की कैपेसिटी को जनरेट करें। आप परेशान हो जाते हैं, मुझे पता है कि मैं जो बोल रहा हूँ वो कैपेसिटी वहाँ बनती नहीं है, समझ ही नहीं आ रही। आपको मैं साथ में डिलीवर कर देता हूँ कि ऑब्जर्वेशन का मतलब ये होता है, कैपेसिटी का मतलब ये होता है। आप फौरन वहाँ पे उर्दू में कैपेसिटी तो लिख सकते हैं, उर्दू में कैपेसिटी लिख लें, नीचे उसका तर्जमा लिख लें, सारा कुछ बता रहा हूँ। ये आप करेंगे ना बेटा। अब आपको मैंने हर एक चीज़ करके लिख के भी दी है, उसका भी रिजल्ट अगर ना आए तो फिर इसमें तो बेटा, लेकिन ये करना है हमें। अगर नहीं आता तो आप कह देंगे सर स्टॉप लें, ये ऑब्जर्वेशन का क्या मतलब है, इसके स्पेलिंग क्या है, कैपेसिटी क्या है, ये सारी चीज़ें आप साथ साथ करें। मैं फ्री ऑफ कॉस्ट करवा रहा हूँ। समझ आ गई है? इलेक्ट्रिकल के ऊपर कोई कंप्रोमाइज नहीं है। ये पूरी मैंने स्टेटमेंट्स दे दी हैं, ये सारी चीज़ें लिख लेनी है, ठीक है। और इसके ऊपर इम्प्लीमेंट करना है, इसके ऊपर बाकायदा तौर पे आपने अमल करना है। अब इसको कलर कोडिंग देते हैं मैम, ये जरा दिखाएं मुझे, ये मुझे पकड़ा देंगे, पास करें। ये नहीं साहब कलर कोडिंग है, ठीक है। अब वेरी हाई रिस्क है, क्रिटिकल है। आपने लिख लेना है, एक सिंपल डेफिनेशन लिख लें। ज्यादा लंबा चौड़ा लेक्चर मैंने आपको डेफिनेशन के तौर पे बता दिया है, तशरीह कर दी। इलेक्ट्रिकल इश्यूज जो उसके एसओआर होंगे इलेक्ट्रिकल के रिलेटेड, वो हाई रिस्क, क्रिटिकल, जीरो टॉलरेंस कैपेसिटी, इसको जीरो मतलब आपने कंसीडर करना है कि क्विकली आपने रिस्पॉन्ड करना है और आपने उसको सोल्यूशन पे करना है। और इवन के उसको आपने रेड टैग देना है और आपने उसको बैरिकेड कर देना है, स्विच ऑफ कर देना है, उसको लॉक कर देना है, ताकि अनजाने में कोई बंदा, कोई वर्कर नहीं साहब उस टूल या उस फॉल्ट एरिया के अंदर जाकर अपनी जान का ज़िया ना कर बैठे। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है इदारे की। इदारे ने आपको रिस्पॉन्सिबल, जितने भी हम लोग खड़े हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी आप तक डिलीवर कर दी है, ठीक है। कलर कोडिंग आप लोगों को हम बता रहे हैं और इसके साथ हम आपको रेड टैग इसके ऊपर, इस ऑब्जर्वेशन आपने किया है जहां पर ये स्टेटमेंट है, इसको SSOR के ऊपर ये रेड टैग लगा दिया है। और ये रिकॉर्ड जो होगा ये नॉर्मल रिकॉर्ड नहीं होगा, ये रिकॉर्ड ऑफिस की, कंपनी की एसेट में से है। और ये किसी मैंने अपनी तरफ से सारी चीजें क्लियर कर दी। आप लागर्जी करेंगे, आप इसको अहमियत नहीं देंगे, आई एम सॉरी, तो इसके अंदर मैंने अपने आप को सेव कर लिया, अपने आप को आप लोगों ने खुद सेव करना, ठीक है। ये रेड टैग मैंने इसको दे दिया है बेटा। इसको नईम साहब के पास ऑफिस में लेक्चर के बाद लेके आए, इस एरिया की कैप्चर, इसका तरीकाकार आगे अपने मुख्तलिफ क्लिप्स में या आपको मुख्तलिफ जो है
اس میں لیکچرز کے اندر میں بتا دوں گا کہ اس کا سلوشن کیسے ہوتا ہے، وہ ہم فار ٹائم بینگ اس کو کریں گے، اور یہ ہمارا ٹیم ورک ہے. ٹھیک ہے، اب آپ کو یہاں پر کنسیپٹ پتہ چل گیا کہ SOR کیا ہوتا ہے اور یہ جنریٹ کہاں کیسے ہوتا ہے، اور اس کی رپورٹ آپ نے یہ رپورٹ بنائی ہے. میں نے آپ کو مکمل انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق آپ صرف ایک SOR آبزرویشن کی جاب کر لیں انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق، جو ابھی میں نے 5-10 منٹ آپ کے اوپر لگائے ہیں. اس 5-10 منٹ کی قیمت کم سے کم سیفٹی کے ڈپارٹ میں فارن کنٹریز کے اندر 2.5 لاکھ سے سٹارٹ ہوتی ہے جسٹ SOR کریٹ کرنے والا. اور یہ مین چیز تھی جو میں نے آپ کو بتا دیا، مین ایسا کلیہ فری آف کاسٹ. میں نے اس کی ڈگری کو جو ہے سعودی عربیہ کے اندر امریکن کنسلٹنسی کے ساتھ رہتے ہوئے جاب کرتے ہوئے ٹسڈیل امریکن یونیورسٹی سے میں نے اس کی ڈگری لی تھی اور بھاری فیس ادا کی تھی. تو میں نے آپ کو وہ لائن دے دی ہے جو میرے سسٹم کے لیے ضروری ہے. جتنے بھی لوگ اس سے فائدہ مند ہوں گے، کریٹر کو کوئی غرض نہیں ہوتی، لیڈر کو کوئی غرض نہیں ہوتی. ہم لیڈ کر رہے ہیں انشاءاللہ، ہم اس کلچر کو چینج کر دیں گے انشاءاللہ. ہمیں یہ نہیں پتا، ایکول کھڑے ہیں، آپ کو پراپر یونیفارم دے دیا ہے، آپ کو IDs، آپ کو اپنی IDs سامنے کریں، آپ کو اپنے سامنے یہاں پر IDs کریں، یہاں پہ اس طرح سے بڑھیں، اس طرح سے. ٹھیک ہے، یہ ابھی تک آپ لوگوں کو اس چیز کے بارے میں بھی کانفیڈنس نہیں ہے. یہ کانفیڈنس آپ کے اندر انجیکٹ کرنا ہے، یہ انجیکٹ کرنا ہے. انجیکٹ کا مطلب پتہ ہے؟ انجیکشن، ٹیکا لگتا ہے نا، ڈاکٹر لگاتا ہے، وہ آپ کو ڈوز دیتے ہیں آپ کی ڈیسیزز کے اگینسٹ. آپ کو ٹمپریچر ہے، فیور ہے، کوئی بھی آپ کو بیماری ہے تو وہ آپ کو انجیکٹ کرتے ہیں نا، ڈاکٹر انجیکٹ کرتا ہے نا. بیٹا آپ کی طلب نہیں ہے، بیماری بھی نہیں ہے، طلب بھی نہیں ہے، تو یہ انجیکٹ کر رہے ہیں ہم. میں انجیکٹ کر رہا ہوں یہ نالج. آپ بچے کو دیکھیں یا بڑا بھی میرے خیال میں آسانی سے ٹیکا نہیں لگواتا، اچھا نہیں سمجھتا ٹیکا لگوانا، پین ہوتی ہے نا. تو بیٹا یہ چیزیں کانفیڈنس آپ کے اندر انشاءاللہ انجیکٹ کریں گے. یہ تھوڑا آپ اس کو سیدھا رکھیں. کسی کو شو کرنا ہے، شو آف کرنے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے؟ آپ کو کہا کہ ID دکھائیں، آپ کو پتا ہونا چاہیے آپ یا تو یوں مینشن کریں یا آپ اپنے سامنے اس کو ایسے رکھ دیں. یہ چیزیں نارمل چیزیں، یہ کانفیڈنس کی چیزیں. ٹھیک ہے، تو ان چیزوں کو آپ نوٹ کر لیں. ڈیلی بیس پہ 10 منٹ کا، 15 منٹ کا، آدھے گھنٹے کی کیپیسٹی کا جو بھی ہوا، یہ پہلے کی طرح جو لیکچر ہیں اب یہ ریکارڈڈ ہے. ٹھیک ہے، ان کو آپ آن لائن دیکھ سکتے ہیں. آپ کو کہیں پرابلم ہو سکتی ہے، آپ اس کو یوٹیوب کے اوپر جائیں. ٹھیک ہے، اپنے گھر کے اندر بھائی ابو کے پاس، آپ کے پاس اینڈرائڈ، یہاں پر تو چونکہ موبائل الاؤ نہیں ہے کسی کو بھی. ٹھیک ہے، تو آپ وہاں پر گھر میں آپ کے فیسلٹی موجود ہے، اپنے بھائی سے، اپنے والد سے، پیرنٹ سے آپ اپنا موبائل لیں. ہمارے یوٹیوب کے چینل کے اوپر جا کر یہی آپ جو ادھر کھڑے ہیں، جو آپ کو کنفیوژن ہو رہی ہے، جو آپ بھول رہے ہیں، یہی ماحول آپ کو گھر میں یوٹیوب کے اوپر مل جائے گا. وہاں پہ جا کے دیکھ لیں، فری آف کاسٹ ہے. ہم نے تو آپ کے لیے 4 سال سے الحمدللہ ہمارا دعویٰ ہے. ہماری فیکٹری کے اندر پہلے ہم نے اس لیول کی پبلش نہیں کیا، اس طرح کی ہم نے پبلسٹی نہیں کی. ہم اپنے بیسک رولز کے اوپر، ہم اپنی بیسک چیزوں کے اوپر ورک کر رہے تھے، فنڈامنٹل ریکوائرمنٹ فلفل کر رہے تھے، فاؤنڈیشنز کے اوپر کام کر رہے تھے، برانڈنگ کے اوپر کام کر رہے تھے. الحمدللہ آپ جس جگہ پہ کھڑے ہیں آپ کو شاید یہ نہیں پتا کہ برانڈنگ کیا ہوتی ہے کمپنی کے اور یہ ساری چیزیں، لیکن آپ ماشاءاللہ سے اچھی ٹریننگ حاصل کر چکے ہیں، پروڈکٹ آپ بنانے کے قابل ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن کمپنی کے معاملات، سٹینڈرڈز، آپ اس کی اسٹرینتھ کو یہ نہ دیکھیں. ہمارے پاس 25-25 30 بچیاں بھی ٹریننگ میں رہی ہیں. اب یہ نئی کلاس میں نے فری کوچنگ سٹارٹ کر دی ہے. اگست میں انشاءاللہ ہم اس کا پراپر جو ہے اینڈ پہ کلاس ہم سٹارٹ کر دینی ہے. ہم جو ایڈمیشنز ہمارے پاس ہو رہے ہیں الحمدللہ بہت اچھے ایڈمیشن ریشو چل رہی ہے. تو اس دفعہ انشاءاللہ بھرپور پراپر انسٹیٹیوشن جو ہے ہمارا یونیویئر ٹیکسٹائل کے نام سے جو ہم نے اکیڈمی سے سٹارٹ کیا، انسٹیٹیوٹ آف ٹیکسٹائل اینڈ اکیڈمی کا سیٹ اپ، اس کے آپ حصہ ہیں اور آلریڈی آپ سینئر ہیں. آپ ان چیزوں کو سمجھیں. یہ ہمارا پلیٹ فارم صرف آپ کو اسٹیچر ہی نہیں بنا رہا، ڈیزائنر ہی نہیں بنا رہا، کٹنگ پیٹرن ماسٹر نہیں بنا رہا. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بغیر ڈگری کے، آپ کے پاس تو کوئی ڈگری نہیں ہے، کوئی میٹرک کی ڈگری کنسیڈر نہیں ہوتی. آج کل PhD لوگ آپ دیکھ لیں ہمارے معاشرے کے اندر، پاکستان کے اندر حالات کس طرح کے ہیں. آپ ان چیزوں کو اچھی طرح سے دیکھ سکتے ہیں. معاشرے کو ایک نظر سے اگر آپ دیکھیں تو آپ بیٹا آپ سیدھا کھڑے ہیں، سیدھے کھڑے ہیں. تو یہ ایک بہترین پلیٹ فارم ثابت ہوگا انشاءاللہ، اور اس کے اندر یہ اسٹرینتھ موجود ہے، یہ کیپیسٹی موجود ہے، یہ لیڈرشپ اس کے اندر موجود ہے
کہ آپ سینئر ہیں, آنے والے اسٹوڈنٹس کو میں آپ لوگوں کو اس پوزیشن پر پریپیئر کر دوں گا, اور اتنی آپ کے اندر پریپریشن آ چکی ہیں کہ آپ ان کو بینگ اے ٹیچر ہمارے سسٹم کے اندر, حالانکہ ڈگری چاہیے ہے یا سفارش کروائیں, پرائیویٹ جاب کرنا ہے یا آپ کو گورنمنٹ جاب کرنی ہے, ڈومیسائل ہونا چاہیے, وہاں سے ویریفیکیشن کروائیں, زکوٰۃ کمیٹی کے چیئرمین سے جائیں, ایم پی ایم این ایز کے پاس جائیں. یہ ساری چیزیں بیٹا اس پلیٹ فارم نے ختم کر دی اور آپ کو پریپیئر کر کے آپ کو ایک اور آگے کی اسکل بتا رہا ہوں کہ آپ موسٹ آف سینئر آنے والے بچوں کو آپ یہاں پر ہمارے پاس, آپ سے نہیں ہوتا کام, آپ اپنے اندر کیپیسٹی جنریٹ کریں. جو آپ کو پڑھا دیا ہے, جو نالج آپ کو ٹرانسفر کر دی ہے, وہ آپ آگے ٹرانسفر کرنا شروع کر دیں. یہ تو بہت ساری ایسے مثالیں ہیں. علم کی مثال, علم کا توڑ, علم کا مقابلہ کہیں نہیں ہے. قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ علم والے اور جاہل برابر نہیں ہیں. اور ایک جنگ کا واقعہ ہے, غالباً مجھے اس کا ریفرنس ٹائٹل میرے اسکپ ہو گیا مائنڈ سے, اگر کسی کو یاد ہے تو مجھے بتا دیجیے گا وہ کون سی جنگ تھی. کہ قیدیوں کو, یہ ہمارے 10th میں لیسن بھی ہے, ہاں غزوہ بدر میں, الحمدللہ ہاں مجھے یاد آ گیا. غزوہ بدر کے اندر اور بدر کے میدان کے اندر, اس میدان کو اور ان شہداء کی قبروں پہ, صحابہ کی قبروں پہ, وہاں پہ فاتحہ خوانی بھی نصیب ہوئی ہے, اور وہاں پہ میں الحمدللہ ساری چیزیں دیکھ کر بھی آیا. تو قیدیوں کے اوپر یہ تھا کہ مسلمان معاشرے کے لوگوں کو, بچوں کو, لوگوں کو سکلز اور ایجوکیشن دیں, اس کے بدلے میں رہائی ہے. پتہ ہے اس بات کا, ان کو لکھنا پڑھنا سکھا دیں. آپ پہ کوئی قید نہیں ہے, آپ پہ کوئی مشقت نہیں ہے, آپ پہ کوئی ظلم جبر نہیں ہے, آپ کی کوئی سزا نہیں. یہ پتہ ہے بین مسلم, بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. ہم مسلمانوں کو اپنی تہذیب کا پتہ نہیں, ہمیں اپنے آپ کا انسان ہونے کا پتہ نہیں. تو بہت ساری لمبی چیزیں چلی جائیں گی. میرے اندر الحمدللہ اتنی کیپیسٹی ہے کہ میں لیکچر صبح ٹائم شروع کروں, نیار ہوں, اور شام کو عشاء کے بعد تک بغیر کچھ کھائے پیے, الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے اتنی کیپیسٹی دی ہے, چاہے میں پسینے سے شرابور ہو جاؤں. الحمدللہ محنت کرنا سیکھی ہے, محنت کرنا جانتے ہیں. محنت کریں بیٹا, محنت سے عظمت ہے. ایمانداری سے اپنی رسپانسبلٹی کو, رسپانسبل بنیں. بینگ ایک نیشن, ایک قوم, ایک جنریشن, یہ کوئی چھوٹے لیول کی سکلز نہیں ہے. اور یہ عام, اب میں یہ نہیں کہتا, لیکن عبدالحکیم میں ہم 4 سال سے کر رہے ہیں. آج سے ہم نے پبلک کرنا شروع کر دی ہیں چیزیں, اور ان چیزوں سے فائدہ لیں. انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا. اپنی اسائنمنٹ کو کمپلیٹ کر لیں. اور یہ ریڈ ہو گیا سر, اس کو جو ہے نا مجھے بال پین چاہیے, اس کو میں کر رہا ہوں کریٹیکل, میں نے کر دیا سر, ایک ریکمینڈڈ ڈیٹ ہے, آپ اس کو دے کے اس کو ریزالو کریں اس سائڈ پہ باقاعدہ طور پہ. نیکسٹ میں آپ کو اس کو بیریکیڈ کرنا سکھاؤں گا. اس ایریا, ہیزرڈ ایریا کو بیریکیڈ کرنا, بند کر دینا, مخصوص کر دینا, اس کے اندر انٹری کوئی نہیں. سر اس کو کوشش کریں, وہ تھوڑا سا ایشو ہے. اچھا وائر ڈیمیج نہیں ہے, صرف اس کی یہ لیفٹ پٹی ہے نا, وہ میرے خیال میں یہاں کہیں آگے پیچھے پڑی ہوئی ہے ہمارے پاس اسٹور میں, ٹھیک ہے, ان کو اٹھوا کے یہ لیفٹ پٹی سیٹ کروا دو تاکہ کوئی ایسی پرابلم کریٹ نہ ہو. تو آج کے لیے ہاں اس کو کور کر دینا ہے. یہ آپ نے رکھ لینا ہے. یہ کلر کوڈنگ کا میں نے پہلے بھی بتایا ہے. کلر کوڈنگ آبزرویشن, اس کلر کوڈنگ سے پہچان ہو جائے گی. اگر یہ نارمل ہوتا تو میں اگلے لیکچر میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ گرین آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں. اب پتہ کیا ہے کلر کوڈنگ, اب یہ جب ریکٹیفائی ہو جائے گا تو یہ اتار کر اس کو گرین کر کے, اس کو ریکارڈ میں رکھ کے کمپیوٹر میں اپنی فائل میں سیو کر لینا ہے آپ لوگوں نے, ٹھیک ہے. ریڈ کے بعد اس کو ریموو بھی کرنا ہے, اس کو فری زون بھی بنانا ہے, ورک کے لیے اس کو اوپن بھی کرنا ہے. وگرنہ کنسیپٹ یہی ہے کہ جب تک وہ ریڈ کھڑا ہے کوئی بندہ بھی نہیں جائے گا. فالٹ کریٹ ہو چکا ہے, کلیئر ہو چکا ہے, ساری چیزیں اوکے ہو چکی ہیں, لیکن آپ کو انڈیکیٹ کر رہا ہے ریڈ. یہ ہیلمٹس کے اوپر, ہمارے جیکٹس کے اوپر, ہمارے بہت ساری چیزوں کے اوپر, ایچ اینڈ ایوری تھنگ مینجمنٹ سسٹم, یہ کلر کوڈنگ کا ہی کنسیپٹ کر کے آپ SOR کو اپنے فیوچر کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. بڑی فرم کے اندر آپ جاب کر سکتے ہیں اور اسٹینڈرڈائز جاب کر سکتے ہیں. اب تو لیڈیز کا, عورت کا بڑا کنسیپٹ ہے, جہاز اڑا رہی ہیں برابر کی شریک. یہ پہلے دور میں بھی جنگوں میں شریک رہی ہیں. آپ اپنے آپ کو طاقتور سمجھیں, آپ مرد سے زیادہ طاقت رکھتی ہیں, آپ مرد سے زیادہ حیثیت رکھتی ہیں. عورت کا اسلام نے بہت بڑا مقام دیا ہے. اپنے اندر کیپیسٹی کو فیل کریں, پازیٹیو, بی پازیٹیو چلیں.
پہلے دور میں بھی جنگوں میں عورت شریک رہی ہے اور آج بھی عورت فضاؤں کے اندر سمندروں کے اندر کہاں کہاں نہیں ہے. اسلام ہے جس نے برابر کا حق دے دیا. یہ لوگ ہیں جو نہیں سمجھتے ہیں معاشرے میں, جو طرح طرح کی بات کر دیتے ہیں یا کوئی سوچتے نہیں ہیں, مفاد بھی لیتے ہیں چیزوں کو. ایک مفاد کی آج جو بڑی غلط قسم کی, ڈینجرس قسم کی جو تکلیف دہ بات آ چکی ہے کہ ایک ہوتا ہے مفاد کہ آپ کو ضرورت ہے, آپ اچھے طریقے سے آئیں, مجھے اس چیز کی ضرورت ہے, الحمدللہ میرے پاس اس چیز کی ریکارڈ کے اندر موجود ہے, میں نے کبھی سسٹم کو ہیک نہیں کیا, میں نے سیکھا ہے, میں نے ٹائم سپینڈ کیا ہے, 10 سے 12 سال اس فیلڈ کے اندر لگائے ہیں. نہیں صاحب, ہم نے ان چیزوں کو کیا ہے تو ہم کر رہے ہیں. کریٹر, بانی, بنانے والے, لیڈرشپ, اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر خصوصیات رکھی. جو ہیک جیک کرتے ہیں اس طرح کے شارٹ کٹس, اب تو بڑا نارمل سا آپ سمجھیں کہ ایک ایسا زمانہ آ گیا ہے, ڈیجیٹل زمانہ ہے, اتنی جدت آ گئی ہے کہ اتنی وہ تہذیب سکھانے والوں کو برا کہا جاتا ہے. طرح طرح کے اس کے اوپر معاملات, انگلیاں اٹھتی ہیں. وہ سوچ مر چکی ہے, وہ سوچ والے لوگ قبروں میں جا چکے ہیں. ٹھیک ہے, تو آج کے دور میں اس طرح کی بات کرنا اپنے گلے میں پھندے ڈالنے والے کے مترادف ہے. یہی بات بلا وجہ. میں نے آج تک ان چیزوں کو پبلک نہیں کیا, لیکن انشاءاللہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ ہم اس کو انشاءاللہ عبدالحکیم میں پراپر طور پہ لانچ کر چکے ہیں اور ہم انشاءاللہ اس چیز کو ثابت کر چکے ہیں. ہم نے آج تک پبلک نہیں کیا تھا اپنے میتھڈ سے, چھوٹی موٹی اپنی پبلسٹی یا اپنے ڈور ٹو ڈور ورک یا ہم نے اپنی اسیسمنٹ فیزیبلٹی کے مطابق, ہم نے اس دور کے مطابق اپنی فیزیبلٹی کو سیٹ کیا تھا اور اس کے مطابق اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ ہمیں کامیابیاں دی ہیں اور اب ہم اس کو پبلک کرنے کے قابل ہو گئے ہیں. ان وے ان کیس کہ اگر یہ کامیاب نہ ہوتا یا اس میں 100 طرح کے مسائل ہوتے تو ہم نے اس کو پبلک ہی نہیں کیا اس لیول پہ. نہیں صاحب, آج ہم الحمدللہ پہلے دن کی اسٹرینتھ اور آج کے دن کی اسٹرینتھ کو ہم دیکھتے ہیں تو الحمدللہ ہم اس قابل ہیں کہ VTI سے ہمارے پاس باقاعدہ طور پہ ریکویسٹ بھیجیں گی. دوبارہ بیچز آئیں یا نہ آئیں, ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے پاس تو پہلے بزنس ہے, ہم اسکلڈ ورکر کو رکھتے ہیں اپنے سیکشن میں, اپنا پروڈکٹ بناتے ہیں, اپنا بزنس کرتے ہیں. یہ ایک ایکسٹرا چیز تھی, علاقے کے لیے نئی چیز تھی. یہ ہم سے پہلے لوگوں نے بھی فائدہ لیا, سیکھے بھی ہیں, یہاں سے چوری کر کے بھی گئے ہیں, پیٹرنز اٹھا کے گئے ہیں. اس لیول کو میچ نہیں کر سکتے. وہ اپنی خوشی ہوگی اگر کوئی یہاں سے مانگ کے چیزوں کو, اسکل کو لے, طلب کر کے لے, رسپیکٹ سے. کوئی چرانا بھی چاہے تو چرا سکتا ہے, اس کی روزی روٹی. چلو یہ ایک حرام کام کرنے سے جو میں نے الاؤ کر دیا, معاف کر دیا ہم سب کو, ٹھیک ہے, تو اس سے ایک حلال رزق اس کو مل جائے گا. ہمارے لیے کتنے اعزاز کی بات ہے. ہمیں اللہ اکیلا چھوڑ سکتا ہے جس کی سوچ ایسی ہو, جس کی فیزیبلٹی ایسی ہو, جس سسٹم کے اندر سوچ ایسی ہو, ورکنگ ایسی ہو, ہارڈ ورکنگ ہو. تو پھر ایسی کوئی کنڈیشن نہیں ہے. آپ انشاءاللہ اس کے اوپر سٹرگل کریں, اپنے آپ کو منوائیں. ٹھیک ہے, آپ پرائمری پاس اور ماسٹر لیول کا ایک لیول انشاءاللہ اپنے آپ کو اپنا ٹارگٹ سیٹ کریں, اپنا گول سیٹ کریں. اس کو ساری چیزوں کو, اسکل کو, یہاں سے ایجوکیشن اگر ہے تو, نہیں ہے تو یہاں پہ اسکل رکھیں, یہاں پہ اٹینشن رکھیں, یہاں پہ ہارڈ ورکنگ رکھیں, یہاں پہ آپ کی انٹرسٹ ہونا چاہیے. اور اس کو درمیان کو آپ ایک کیریئر کا گول بنا لیں, اس میں کیریئر لکھیں اور ساری چیزیں اس کے اندر پٹ کر دیں. ایجوکیشن نہیں ہے, آپ اپنی اسکلز سیکھیں, اٹینشن دیں, انٹرسٹ پیدا کریں, ہارڈ ورکنگ پیدا کریں. یہ جنریٹ کر دے گا. اس کے لیے آپ کو MA کی ڈگری نہیں چاہیے, PhD نہیں چاہیے. بیٹا میں آپ کو 100% شیورٹی کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں, پریکٹیکل بات کر رہا ہوں. الحمدللہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ ISO کو جنریٹ کرنے والے ٹیم کے اندر سے ہم نے ایکسپیرینس لیے ہیں. امریکن کنسلٹنسی ایکوم عربیہ, ورلڈ کلاس, امریکہ کا کنسیپٹ آپ کو پتہ ہے, بچے کو پتہ ہے. پوری دنیا کے اندر ڈالر کی حکمرانی چل رہی ہے. اس نے پوری دنیا کو یرغمال بنایا ہوا ہے, ہمیں غلام بنایا ہوا ہے, ہم غلام بنے ہوئے. ایک وقت آیا تھا اپنے امریکن کولیگ سے, جینیس گائے کا ٹائٹل میرے پاس موجود ہے الحمدللہ. امریکن مجبور ہو گیا تھا اس بات کرنے پہ, یہ فخر سے بات بتا رہا ہوں. لوگ ہنستے ہیں, کیا ڈریسنگ اچھی کرنے سے, برانڈ کا شوز پہننے سے, مہنگی گاڑی رکھنے سے, مہنگے بنگلے بنانے سے لوگوں کی ویلیوز ہوتی ہیں. میں ان ویلیوز کو ماننے والوں میں سے نہیں ہوں. میں رسول اللہ کا امتی ہوں اور میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ وہ بادشاہ کے ساتھ بیٹھ کے سونے کے چمچ کے, سونے کے برتنوں میں کھانا پیش ہو تو اس کو ٹھکرا کر میں ایک عام ادنے انسان کے ساتھ فرش پہ زمین کے اوپر بیٹھ کے پسند کروں گا. اس میں تو اس بات کے اوپر کسی کی تنقید ہے تو کھل کے آئے.
समझ रहे हैं आप बेटा? इंशाल्लाह अल्लाह ताला हामी और नासिर हो। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह। सेशन बहुत लंबा चला गया और इसका इम्प्लीमेंट होना चाहिए, मुझे इसका फीडबैक चाहिए, इसका रिजल्ट चाहिए। ये सिर्फ भाषण नहीं होना चाहिए मेरा कि मैं यहाँ पे, और ये तो अब रिकॉर्डेड क्यों कर रहा हूँ, ये पब्लिश करना है कि इतनी मेहनत करवाई जाती है, उसका रिकॉर्ड रखा जाएगा, उसको यूट्यूब के ऊपर पब्लिश किया जाएगा, क्योंकि मैं भी दौरे जदीद के कुछ तकाज़ों को देखना चाहता हूँ। मैं दबा हुआ, मैं छुपा हुआ, मैं अपने आप को पहचानना चाहता हूँ। अपने अंदर दी हुई कुदरत की सलाहियतों को उजागर किया हुआ है और इनको अब पब्लिक करके लोगों तक पहुंचाना है हम सब का काम। देखें कितना अच्छा काम हम चुन लेंगे, बातों से बात निकल आती है। मैंने आपको खड़ा होने की बात की है, सुबह से लेकर शाम तक अल्फाज ही ख़त्म नहीं होंगे। ऐसी रवानी अल्लाह ताला, मैं समझता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, कोई समझे नहीं समझे, अपने अंदर पैदा करें, जुस्तजू पैदा करें, बोलते जाएं। आपको पता ही नहीं है कि आप किस तरह से किस टॉपिक से शुरू हुए हैं और किस टॉपिक पे चले गए हैं। सुनने वालों को फोकस करना है, बोलने वालों को ये सुलझाव नहीं देने। सुनने वालों को इतना होना चाहिए कि उसका फोकस उन चीज़ों के ऊपर कंप्लीटली तौर पे हो। अलिशा बेटा, आप किस सोच में फोकस कर रही हैं या कहीं और सोच में? ये होता है, मैं स्टूडेंट लाइफ से निकल के आया हूँ, मैं भी स्टूडेंट था। लेक्चर के दौरान बोर हो जाता है और तरह तरह की नमाज के अंदर ये मामला हो जाए। हमें फोकस करना है। मैं आपको बेटा फोकस के बारे में बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ। बस सलाम कह के भी फिर भी 5 मिनट 10 मिनट की तरतीब में चला गया हूँ। कहने का मकसद जो है वो आपका फोकस है। आपका फोकस होना चाहिए, इन चीज़ों को आपने सीखना है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शर्त लागू की, इस्लाम के अंदर ये मौजूद है। ग़ज़वा बदर के अंदर आपने कोड किया है कि कैदियों को आप पढ़ाना शुरू करें। हमारे ऊपर तो कोई मामला नहीं है ना। हम अगर हमें मुआशरा, हमें लोग बुरा कहें, हमसे मफादात भी लें, हमारे सिस्टम के खिलाफ भी बात करें, ये होता है। मैं कॉमनली बात कर रहा हूँ, कॉमनली बात। चले हम मुजरिम हैं, समझने की कोशिश करनी है। नईम साहब आपने भी बात कि हम मुजरिम हैं। ज़माना, लोग, मुआशरा, कोई शख्स हमें, हमारे सिस्टम को, हमारी एफर्ट को दाद नहीं दे सकता या हमें वैल्यू नहीं कर सकता। तो फिर हम अपनी वैल्यू इस तरह से बढ़ा लेंगे कि हम वो काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम नॉन मुस्लिम तो नहीं है ना, हम कैदी तो नहीं है, फिर भी रसूलुल्लाह के उस हुक्म के मुताबिक अपने आप को मैं कैदी बना रहा हूँ। मेरे ऊपर वो लागू तो नहीं है चीज़, लेकिन आप समझने की कोशिश करें मैं जो बताना चाह रहा हूँ। मैं मुसलमान हूँ ना, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं उनका बिलीवर हूँ ना, उनका मानने वाला हूँ ना, रसूलुल्लाह का उम्मती हूँ ना। तो कुफार के लिए, कैदियों के लिए ये बात रखी थी। मैं तो कैदी नहीं हूं ना, लेकिन मैं अपने आप को उनकी कैद में दे रहा हूं और वो वाला काम मैं कर रहा हूं। मैं उस अमल को इस दौर में जिंदा कर रहा हूं। किसी के अंदर हिम्मत है तो फ्री ऑफ कॉस्ट अपना जलाकर 24 घंटे फ्री ऑफ कॉस्ट नेशन डेवलपमेंट के लिए भाषण नहीं दें, प्रैक्टिकल उतरें। और ये हमारी वीडियोस इंशाल्लाह यूट्यूब के चैनल के ऊपर पब्लिश का जरिया है ना, लोगों तक पहुंचने का जरिया है। ये पहुंचेगा इंशाल्लाह, वो लोग देखेंगे जिसने जिस तरह का कमेंट देना हुआ, वो उसका इखलाक है, वो उसकी मोहब्बत है, वो उसका ज़मीर है, वो उसका ज़र्फ। हम अपनी दस्तरस और हम इन चीज़ों को, हम अपने ट्रैक को, हम अपनी कैपेसिटी को इंशाल्लाह यूटिलाइज़ करेंगे और हम इंशाल्लाह इस चीज़ों को डिलीवर करेंगे। बेटा इसके लिए आपका इंटरेस्ट होना ज़रूरी है। जो बच्चे का इंटरेस्ट मुझे नज़र आया वो कंटिन्यू करेगा। जो बच्चे का इंटरेस्ट नज़र नहीं आया, मेरे बारे में ज़माना जानता है, मुझे ये टाइटल मिला हुआ है कि बहुत गुस्से वाला है और शायद बदतमीज़ भी कहते हो। ये जितना कुछ हूँ यही मेरे लेक्चर होते हैं, यही मेरी शिद्दत होती है, यही मेरी बदतमीज़ी होती है। इसको आप लोग भी देख लेंगे इंशाल्लाह से। पहले तो हमारे पास यहाँ पे कोई विजिटर आते हैं या जिनको सिस्टम अलाउ करता है तो वो आते हैं ना, वही कमेंट कर सकते हैं। जो लोग यहाँ पर आए हैं, मुस्तफ़ीद हुए हैं और उन्होंने बैड कमेंट्स वहाँ पे अपने मफादात भी लिए हैं, बैड कमेंट्स भी दिए हैं, वो यूट्यूब के ज़रिए हमें फॉलो करें। इंशाल्लाह अफाका होगा इंशाल्लाह। इस डॉक्टर से, इस क्लिनिक से इंशाल्लाह शिफा मिलेगी इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।